दुबई में पाम जुमेरा की कंस्ट्रक्शन का काम जोरों शोरों से चल रहा था। ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे पहला पाम ट्री शेप का आइलैंड होने जा रहा था, जिस पर पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई थी। 5 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर फैला हुआ ये इंजीनियरिंग का एक ऐसा प्रोजेक्ट था जिसको हिस्ट्री में हमेशा याद रखा जाएगा। इंजीनियर्स को लग रहा था कि शायद इस प्रोजेक्ट में सबसे मुश्किल तरीन काम समंदर की लहरों से मुकाबला करके उस पर आइलैंड बनाना है, लेकिन उनका असल इम्तिहान तो तब शुरू हुआ जब आइलैंड पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका था। जी हाँ, ये बात है 2003 की, जब पाम जुमेरा आइलैंड कंप्लीट हो चुका था और अब बारी थी इस पर विलाज, होटल्स और शॉपिंग मॉल्स बनाने की। तभी ये नोटिस किया गया कि आइलैंड आहिस्ता आहिस्ता वापस समंदर में डूब रहा है। यानी अगर ये खाली आइलैंड ही समंदर का मुकाबला नहीं कर पा रहा था, तो जब इस पर हजारों बिल्डिंग्स बनाई जाएंगी तो फिर इसका क्या हाल होगा, ये इमेजिन करना किसी के लिए भी मुश्किल नहीं है। 3 सालों की अनथक मेहनत और अरबों डॉलर सबको पानी में घुलते हुए नजर आ रहे थे। इस मसले को लेकर आइलैंड पर कंस्ट्रक्शन के काम को रोकना पड़ गया, क्योंकि ना सिर्फ ये बहुत खतरनाक मामला था, बल्कि ये दुबई के शेख की इज्जत का भी सवाल था, जिनके प्रोजेक्ट को पूरी दुनिया देख रही थी। हजारों स्क्वायर किलोमीटर पर फैले हुए आइलैंड को वापस समंदर में डूबने से कैसे रोका जाए, ये समझना पूरी प्रोजेक्ट टीम के लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल था। इस मसले को किसी भी सूरत में जल्द अज जल्द रास्ते से हटाना जरूरी था, क्योंकि ये दुबई के शेख की इज्जत का सवाल था। जेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, अरेबियन गल्फ में 5 किलोमीटर तक फैला ये है इंजीनियरिंग हिस्ट्री का एक ऐसा मेगा प्रोजेक्ट जो दुनिया ने पहले कभी नहीं देखा था। पाम जुमेरा इतना बड़ा है कि इसकी असली शक्ल सिर्फ आसमान से ही देखी जा सकती है। इस पूरे आइलैंड को बनाने में हैरत अंगेज तौर पे 40 नहीं, 50 नहीं, बल्कि पूरे 900 अरब रुपयों का खर्चा हुआ था। ये आइलैंड ना सिर्फ दुबई में बल्कि पूरी दुनिया में अपने पॉश विलास, लग्जरी होटल्स, बीच क्लब्स और यहाँ से दिखने वाले दिलकश नज़ारों की वजह से मशहूर है। सिर्फ रेत और पत्थर से बनाए गए इस आइलैंड को ना सिर्फ समंदरी तूफान से बल्कि अर्थक्वेक्स और सुनामी से भी खतरा रहता है, लेकिन फिर भी 18 सालों से ये आइलैंड सिटी अरेबियन गल्फ में फख्र से खड़ी है, जो कि इसको बनाने वाले इंजीनियर्स और वर्कर्स की खून पसीने की मेहनत का मुंह बोलता सबूत है। इस नामुमकिन प्रोजेक्ट को इंजीनियर्स ने किस मुश्किल तरीन मरहले से गुजरकर मुमकिन बनाया, उनको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कैसे उन मुश्किलात का सॉल्यूशन निकाला गया, ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। चैलेंज नंबर 1, क्योंकि दुबई के पास से तेल खत्म हो रहा था, इसी वजह से अब दुबई के सर्वाइवल का सिर्फ एक ही तरीका बचा था और वो था टूरिज्म। ये बात है 2001 की, जब दुबई पहले ही बुर्ज अल अरब बनाकर वेस्टर्न टूरिज्म अपनी तरफ अट्रैक्ट कर बैठा था। दुबई के बीचेस काफी ज्यादा फेमस होने लगे थे और बात यहाँ तक पहुँच चुकी थी कि अब दुबई के पास बीचेस की जगह कम पड़ने लगी थी। दुबई की कोस्ट लाइन जो सिर्फ 70 किलोमीटर्स पे फैली हुई थी, उसको अब बढ़ाने का वक्त आ चुका था। उस वक्त के क्राउन प्रिंस शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मखदूम दुबई के समंदर में एक ऐसा आइलैंड बनाना चाहते थे जिससे दुबई को बीचेस के लिए एक्स्ट्रा कोस्ट लाइन मिल सकेगी। इस आइलैंड का डिजाइन बनाने के लिए उन्होंने अपने खास लोग लगा दिए। सुल्तान अहमद बिन सुलैम, जिनको इस टास्क पर लगाया गया था, उन्होंने शेख को एक सर्कुलर शेप आइलैंड का डिजाइन पेश किया। इस सर्कुलर शेप आइलैंड से दुबई को 7 किलोमीटर की एक्स्ट्रा कोस्ट लाइन मिल रही थी, लेकिन ये काफी नहीं थी। शेख ने ये डिजाइन फौरन रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि उनको 7 नहीं बल्कि 70 किलोमीटर की एक्स्ट्रा कोस्ट लाइन चाहिए थी। इस बार शेख ने खुद डिजाइन बनाने का फैसला किया। शुरू में तो कोई डिजाइन समझ नहीं आ रहा था, लेकिन फिर शेख एक ऐसा डिजाइन मैदान में लेकर आए जो कुछ और नहीं बल्कि एक पाम ट्री की शेप थी। हैरत अंगेज तौर पे इस डिजाइन से दुबई की कोस्ट लाइन में 56 किलोमीटर्स का इजाफा हो रहा था, यानी दुबई की करंट कोस्ट लाइन का 80%। कागज पर डिजाइन तो बन चुका था, लेकिन मसला ये था कि आज से पहले किसी ने भी इस शेप का इतना बड़ा आइलैंड नहीं बनाया था। चैलेंज नंबर 2, चैलेंज सिर्फ ये नहीं था कि सिर्फ ये पाम ट्री शेप का आइलैंड बनाना है, बल्कि यहाँ एक
پوری سٹی کو بھی بسانا تھا، جس میں لگژری ولاز، شاپنگ مالز، ہوٹلز اور ریسٹورنٹس بنائے جائیں گے۔ جب انجینئرنگ ایکسپرٹ سے مشورہ لیا گیا تو ان کا ماننا تھا کہ اس آئی لینڈ کو بنانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کو کنکریٹ اور اسٹیل سے بنایا جائے۔ لیکن دبئی کے کراؤن پرنس کچھ اور ہی چاہتے تھے۔ جی ہاں، شیخ کے پاس جو آئیڈیا تھا اس نے انجینئرنگ ٹیم کے چیلنج کو مزید بڑھا دیا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ آئی لینڈ کو پوری طرح سے نیچرل مٹیریل سے بنایا جائے، یعنی یہ آئی لینڈ ریت اور پتھروں سے بنایا جانا تھا۔ ایک اندازے کے مطابق اس پورے پروجیکٹ میں استعمال ہونے والی ریت اور پتھر اتنے زیادہ تھے کہ ان سے 2.5 میٹر اونچی ایک ایسی دیوار بن سکتی ہے جو حیرت انگیز طور پہ پوری دنیا کا ایک گول چکر لگا سکتی ہے۔ اتنے زیادہ پتھر اور ریت کہاں سے آئے گی یہ تو ایک الگ ہی مسئلہ تھا، لیکن دبئی کے سمندر میں ایک ایسا آئی لینڈ سٹی بننے جا رہا تھا جس کو دن رات سمندری لہروں سے مقابلہ کرنا تھا۔ اسی لیے اس آئی لینڈ کو بنانے کے لیے دبئی کے شیخ کو دنیا کی بیسٹ انجینئرنگ ٹیم چاہیے تھی۔ اس کام کو انجام دینے کے لیے ہالینڈ کی ایک کمپنی سے کانٹریکٹ کیا گیا۔ سب سے پہلے انجینئرنگ ٹیم کو یہ پلان کرنا تھا کہ پام ٹری شیپ کے آئی لینڈ کو سمندری طوفان اور خطرناک لہروں سے کیسے بچایا جائے گا۔ اس کا صرف ایک ہی سولوشن تھا کہ پام ٹری شیپ کے چاروں طرف سمندر کی لہروں کو روکنے کے لیے پتھروں سے ایک کروڈ شیپ کا آئی لینڈ بنایا جائے، جس کو بریک واٹر بھی کہا جاتا ہے۔ اب ٹائم تھا وہ ساری کیلکولیشنز کرنے کا جس سے یہ معلوم پڑے گا کہ کیا عربین گلف کے اس حصے میں بریک واٹر آئی لینڈ بنایا بھی جا سکتا ہے کہ نہیں۔ سمندر کی لہریں جو کئی فٹ تک اونچی ہوتی ہیں اور جو اپنے بیچ میں آنے والی تمام چیزوں کو نگل بھی سکتی ہیں۔ کیلکولیشن سے معلوم پڑا کہ عربین گلف اس پروجیکٹ کے لیے بالکل پرفیکٹ ہے، کیونکہ گلف کے انٹری پوائنٹ پہ یہ تمام لہریں اپنی پاور کم کر لیتی ہیں۔ لیکن طوفان کا خطرہ ابھی بھی باقی تھا جو اس آئی لینڈ سٹی کو ٹف ٹائم دے سکتا تھا۔ انجینئرز کی ابھی فائنل کیلکولیشنز چل ہی رہی تھی کہ ان پر ایک ایسا پہاڑ توڑ دیا گیا جس سے مقابلہ کرنا بہت ہی زیادہ مشکل تھا۔ چیلنج نمبر 3، وہ مصیبت یہ تھی کہ دبئی کے شیخ نے انجینئرنگ ٹیم کو ریسرچ پر زیادہ ٹائم ضائع کرنے سے منع کر کے جلد از جلد کنسٹرکشن کا کام سٹارٹ کرنے کا حکم دیا۔ نارملی اس قسم کے میگا پروجیکٹ کو بنانے میں 15 سال لگتے ہیں، لیکن شیخ نے اس پورے آئی لینڈ اور اس پر بنائی جانے والی سٹی کے لیے صرف اور صرف 5 سال رکھے تھے۔ یہ ٹارگٹ ملتے ہی انجینئرنگ ٹیم کی تو جیسے ہوا ہی نکل گئی تھی۔ ایک طرف ان کی ریسرچ کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی اور دوسری طرف ان کو یہ پورا پروجیکٹ صرف 5 سالوں میں کمپلیٹ کرنا تھا، جس میں 2.5 سال آئی لینڈ بنانے کے تھے اور بقایا 2.5 سال آئی لینڈ پر بلڈنگز بنانے کے۔ لہٰذا بغیر ٹائم ضائع کیے 2001 میں آئی لینڈ کی آؤٹر وال یعنی بریک واٹر کی کنسٹرکشن کا کام سٹارٹ کر دیا گیا، یہ جانتے ہوئے کہ فائنل کیلکولیشنز کرنا باقی تھا اور ایک چھوٹی سی بھی غلطی ایک بہت بڑی آفت کو دعوت دے سکتی ہے۔ ابھی انجینئرنگ ٹیم کے کچھ سمجھ آیا ہی تھا کہ ایک خوفناک حادثہ ہو گیا۔ سپٹمبر 2001 میں 9/11 کا افسوسناک واقعہ ہوا اور اس واقعے کی وجہ سے پوری دنیا کو تو جیسے سانپ ہی سونگھ گیا تھا۔ لوگوں نے ڈر کے مارے ٹریول کرنا ہی چھوڑ دیا تھا، خاص طور پہ ویکیشنز کے لیے، اور اس میں سب سے زیادہ نقصان دبئی کا ہو رہا تھا۔ مہینوں کی ریسرچ اور ابھی تک جو لاکھوں ڈالر اس پر خرچ ہو چکے تھے اس کا کوئی فیوچر نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس پروجیکٹ پہ کام کرنے والے 1200 فورن انجینئرز کو دبئی میں خطرہ ہونے لگا اور انہوں نے واپس ہالینڈ روانہ ہونے کا پلان بنا لیا، لیکن دبئی کے شیخ نے ان کو سیکیورٹی کا یقین دلایا اور پروجیکٹ کو دوبارہ کنٹینیو کرنے کا حکم دیا۔ چیلنج نمبر 4، نومبر 2001 میں ایک بار پھر سے آئی لینڈ کی آؤٹر وال کا کام سٹارٹ کر دیا گیا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ پام جمیرہ کے ٹری شیپ کو بچانے کے لیے پہلے آؤٹر آئی لینڈ یعنی بریک واٹر کو بنانا ضروری تھا۔ اس پورے پروجیکٹ کے 2 الگ الگ حصے تھے۔ ایک تو تھا اس کا یہ پام ٹری شیپ جس کو ٹوٹلی ریت سے بنانا تھا۔ ریت سے بننے والے اس پام ٹری آئی لینڈ کو سمندر کی لہریں نقصان نہ پہنچائیں، اسی وجہ سے اس کو چاروں طرف سے ایک آؤٹر آئی لینڈ پروٹیکٹ کرے گا، اور یہ آؤٹر آئی لینڈ صرف ریت نہیں بلکہ یہ ہیوی پتھروں سے بنایا جائے گا۔ لیکن اتنے سارے پتھر آخر آئیں کہاں سے؟ اس آؤٹر آئی لینڈ کے لیے 5.5 ملین کیوبک میٹر پتھر چاہیے تھے۔ یہ اتنے پتھر تھے جن سے 2 ایجپٹ کے پیرامڈز بنائے جا سکتے ہیں۔
दुबई जहां सिर्फ रेगिस्तान और पानी पाया जाता है, यहां से इतने सारे पत्थर अरेंज करना किसी भी सूरत में मुमकिन नहीं था। इसी वजह से एक्सकवेशन टीम को यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की 16 अलग अलग लोकेशंस पर पहाड़ों से पत्थर निकालने का टास्क दिया गया। पहाड़ों को दिन रात डायनामाइट से ब्लास्ट करके पत्थरों के बड़े बड़े पीसेस निकाले जाते थे। एक एक पत्थर 6 टन से भी ज्यादा वजनी, और ऐसे लाखों पत्थर निकाल कर दुबई के साहिल तक ट्रांसपोर्ट किए जाते थे, और यहाँ से आगे आइलैंड साइड तक इन पत्थरों का सफर बड़ी बड़ी शिप्स में होता था। हैरत अंगेज तौर पे सिर्फ एक दिन में 40,000 टन पत्थर आइलैंड साइड तक पहुंचाए जाते थे। ये टोटल 217 बोइंग 747 जहाज के वजन के बराबर बनता है। दिन गुजरते गए और आउटर आइलैंड आहिस्ता आहिस्ता अपनी शक्ल दिखाने लगा, लेकिन क्या ये इतना मजबूत था भी कि नहीं। जिन पत्थरों को समंदर में डालकर ये आउटर आइलैंड बनाया जा रहा था, उनमें से अगर एक भी पत्थर सही पोजीशन में नहीं रखा गया तो आइलैंड किसी भी वक्त तबाही का निशाना बन सकता है। ये चेक करने के लिए डाइवर्स 30 मीटर पानी के नीचे जाते थे और हर एक पत्थर की पोजीशन चेक करके बाहर बैठी टीम को ओके का सिग्नल देते थे। नाजरीन, पाम जुमेरा का ट्री जिसको सिर्फ रेत से बनाया जाना था, इस आइलैंड में लगने वाली रेत का वजन 13 लाख टन से भी ज्यादा था। यहाँ वो रेत इस्तेमाल नहीं हो सकती थी जो दुबई के रेगिस्तान में पाई जाती है। तो आखिर इंजीनियरिंग टीम ने इतनी सारी रेत का बंदोबस्त कहाँ से किया? और जब आइलैंड पूरी तरह से कंप्लीट होने के बाद वापस समंदर में डूबने लगा, तो आखिर इस मुसीबत से निकलने के लिए इंजीनियर्स को किस हद तक जाना पड़ा, ये सब आप जान सकेंगे इस वीडियो के पार्ट 2 में। उम्मीद है जेम टीवी की ये वीडियो भी आप भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।